الحمد لله الحمد لله رب العالمين والآكبة للمتقين والصلاة والسلام على السميع البصير وعلى آله وأصحابه وأزواجه وعلماء أهل السنة أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد في شان حبيبه عليه الصلاة والتسليم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا شفيع المذنبين الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رحمة للعالمين مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حمد و صلات کے بعد احباب ذی وقار آج کے جمعۃ المبارک کے خطبے کا جو موضوع ہے قیامت کی نشانیاں قسط نمبر 4 اور آج کے خطبہ میں جیسا کہ ابتدان آپ بھائیوں کو عرض کیا تھا قیامت کی نشانیوں کے سلسلہ میں علماء فقہاء اسلام اور آئمہ دین نے ابتدان تقسیم کی علامات صغرا اور کبرا کی طرف پھر علامات صغرا کی دو اقسام بیان کی
कुछ वो जो ज़ाहिर भी हो चुकी हैं और पाए तकमील को भी पहुँच चुकी हैं। अलामत सुगरा में इनका ज़िक्र हमने आपको पहली किस्त में किया था, और कुछ वो निशानियाँ जो या तो सिरे से ज़ाहिर ही नहीं हुई हैं अलामत सुगरा में, या ज़ाहिर तो हुई हैं लेकिन अभी वो पाए तकमील के दर्जे तक नहीं पहुँचे। दूसरी किस्म से अलामत कुबरा, बड़ी निशानियाँ, और यहाँ सुगरा और कुबरा बही माना के कुबरा का माना है जो कुर्ब कयामत, सुगरा का माना जो उससे पहले, ये मतलब है। सहाबे कराम अलैहि मुरदवान एक दिन आपस में गुफ्तगू कर रहे थे कि आया जो कयामत के करीब करीब निशानियां हैं वो ज़ाहिर हुई हैं या नहीं हुई, इस मौजू पर सहाबा आपस में कलाम कर रहे थे। हज़रत सैयदना हुज़ैफ़ा रज़ियल्लाहु अन्हु कहते हैं, हमारे इसी कलाम के दौरान सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का गुज़र हुआ तो सरकार अलैहिस्सलाम ने हमसे इरशाद फरमाया, तुम अभी किस चीज़ के बारे में गुफ्तगू कर रहे थे? इन्होंने वही अर्ज़ किया जो मैंने अभी आपको अर्ज़ किया। तो सरकार मदीना अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया, सुन लो, कयामत उस वक्त तक कायम नहीं होगी जब तक के अलामाते कुबरा में से ये 10 निशानियां तुम ना देख लो, ये 10 निशानियां तुम ना देख लो। और ये हदीस मुबारका सेहा में से सही मुस्लिम शरीफ के अंदर बाबुल फितन में मौजूद है, बाबुल फितन में मौजूद है। उनमें से सरकार अलैहिस्सलाम ने 10 अलामत कुबरा में से जो पहली फरमाई, फरमाया धुआं। हम इनकी तफसील में नहीं जाएंगे सिवाय इसके कि जो हम मौजू ले आएंगे उसी एक की तफसील, जिस तरह के आज के जुमतुल मुबारक में दज्जाल के बारे में गुफ्तगू होगी, किस नंबर दज्जाल की तरफ निस्बत करते हुए किस नंबर 1, और अलामत निशानियां जो कयामत की अलामत के बारे में उसकी तरफ निस्बत करें तो चौथी किस्म बनेगी। नंबर 1 फरमाए ख़ास किस्म का धुआं, नंबर 2 दज्जाल, नंबर 3 खुरूज दाबतुल अर्थ, एक अजीब व गरीब किस्म का जानवर निकलेगा, इसका जिक्र कुरान मजीद में भी है और सही मुस्लिम के अंदर भी इसका जिक्र आता है, और नंबर 3, नंबर 4 सूरज का मगरिब से तुलू होना। अभी तो रोज़ाना मशरिक से तुलू होता है, एक ऐसा दिन भी आएगा कि सूरज मगरिब से तुलू होगा। फिर इस पर भी आइम्मा का इख्तलाफ है कि आज जब मगरिब से तुलू होगा तो काम ख़त्म हो जाएगा या फिर कुछ अरसा मशरिक से फिर तुलू होता रहेगा, इसमें भी आइम्मा का इख्तलाफ है। इस बात में किसी का कोई इख्तलाफ नहीं कि जब सूरज मगरिब से निकलेगा उसके बाद ना तो किसी की तौबा कबूल हो सकेगी और ना किसी का ईमान लाना काबिल कबूल होगा। ये तो सरकार अलैहिस्सलाम की वाज़ह लफ्ज़ों में हदीस मुबारक मौजूद है। नंबर 5 सैयदना ईसा अलैहिस्सलाम का आसमान से दुनिया की तरफ तशरीफ ले आना। नंबर 6 याजूज और माजूज की कौम का खुरूज। नंबर 7 3 जगह धंसने के वाकयात कि जिंदा लोग धंस जाएंगे जमीन में, मशरिक में जमीन के अंदर धंस जाना, ये नंबर 7 में आएगा। नंबर 8 में मगरिब में जमीन का धंस जाना, और नंबर 9 में जजीरतुल अरब में जमीन का धंस जाना, और नंबर 10 सरकार ने फरमाया जो सबसे आखिरी अलामत और निशानी आएगी वो यमन की तरफ से एक आग उठेगी। किस मुल्क की तरफ से? मुल्क यमन की तरफ से, और वो तमाम लोगों को
मैदान महशर यानी दमिश्क की तरफ वो हांक के ले जाएगी। वो आग हर बंदे के पीछे होगी, वो बंदा पीछे देखेगा आगे आगे दौड़ेगा उसके पीछे, उसको दौड़ाते दौड़ाते मैदान हशर तक पहुंचा देगी, मैदान हशर तक वो आग उसको पहुंचा देगी। सरकार मदीना अली सलात वसीम ने सहाबा को फरमाया ये वो 10 निशानियां हैं जो कुर्ब कयामत आएंगी, जो कुर्ब कि हम फिर इन 10 में भी तरतीब है, इनमें से पहले कौन सी होगी बाद में कौन सी होगी, बाकायदा तौर पे ये सारी तफसीलात अहदीस मुबारक की कुतुब के अंदर मौजूद है। रसूल कायनात फख्र मौजूदात अलैहि सलात व तस्लीम की हदीस मुबारक का मफहूम है। आदम अलैहि सलात वसीम से लेकर कयामत के दिन तक, गौर से सुनना, आदम अलैहि सलाम से लेकर कयामत के दिन सरकार ने फरमाया अगर कोई सबसे बड़ा फितना है इस जहान में, आदम से लेकर जनाब कयामत के दिन तक अगर कोई सबसे बड़ा फितना है तो सरकार अलैहि सलात वसीम ने फरमाया वो मसीह दज्जाल का फितना है। अक्सर व बेशतर आप अलैहि सलाम इसके फितने से पनाह मांगा करते थे। इंशाल्लाह वो हम किस्त नंबर दज्जाल के मुतलका किस्त नंबर 2 के अंदर ले आएंगे, इसके फितने जब ये आ जाएगा क्या क्या होंगे और इसके फितनों से महफूज होने के लिए जो सरकार अलैहि सलाम ने हमें दुआएं अता फरमाई हैं वो वज़ाइफ और वो दुआएं क्या क्या होंगी। आज के दर्स में मसीह दज्जाल कौन है, क्या वो आज भी कहीं मौजूद है यानी जिंदा है या अभी पैदा होना है, क्या उसे किसी ने आज तक देखा है, उसकी अलामात क्या होंगी यानी उसकी जिस्मानी वज़ाकत कैसी होगी सादा लफ्ज़ में, और दज्जाल के बारे में गलत अकायद, दज्जाल के मुतलका लोगों के गलत नजरियात। जहां तक पहले सवाल का ताल्लुक है कि दज्जाल कौन है, दज्जाल औलाद आदम में से एक शख्स है, आदम की औलाद में से है, ये नौ इंसान में से है, ये इबन आदम ही में से है, ये कोई अलहदा तौर पे नस्ल या कोई जिन्स नहीं है, जिसे अल्लाह तबारक व ताला कुछ ऐसी ताकतें अता फरमाएगा जो इसके सिवा आम लोगों की बात कर रहे हैं, आम लोगों में इसके सिवा किसी और को अल्लाह ने अता वो ताकतें नहीं की होंगी। अल्लाह तबारक व ताला ने अपने बंदों की आजमाइश और इम्तिहान के लिए इसको ऐसी ताकतें दी हैं, अपने बंदों के इम्तिहान और आजमाइश के लिए ऐसे ताकतें दी हैं। अब देखें मैंने जुमला बोला अपने बंदों की आजमाइश और इम्तिहान के लिए, यही तो वजह है, उधर इसको ताकतें दे दी, उधर रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस बेईमान की हर हर निशानी उम्मत को बता दी, अगरचे तुम्हारे इम्तिहान को आएगा फरमाया मैं तुम्हें पहले ही आगाह करके जा रहा हूं, उसका चेहरा ऐसा होगा, उसकी कद ऐसा होगा, उसकी पेशानी ऐसी होगी, उसकी पेशानी पे खास एक लफ्ज लिखा होगा, उसका सर ऐसा होगा, उसकी पिंडलियां ऐसी होंगी, सरकार ने सारा कुछ ही उम्मत को बता दी और उसके फितनों से भी आगाह कर दिया कि वो ये फितना। मिसाल के तौर पर मैं उन अहदीस में से एक हदीस का मफहूम अर्ज करूं, फरमाया जब वो बेईमान आएगा तो लोगों को कहेगा मैं तुम्हारा रब हूं, मैं तुम्हारा, फरमाया सुन लो वो तुम्हारा रब नहीं हो सकता, वो तुम्हारा रब क्यों, फरमाया वो एक आंख से काना होगा, वो बेईमान दज्जाल एक आंख से क्या होगा, और तुम्हारा रब तो हसीन व जमील जात है, तुम्हारा रब ऐसा नहीं है यानी काना नहीं है। देखें सरकार ने निशानी भी बता दी और उसका फितना भी बता दिया, अगरचे हमने फितनों पे कलाम इसकी अगली किस्त में इंशाल्लाह करना है बशर्ते सेहत और जिंदगी, लेकिन समझाने की गर्ज से मैं एक हदीस मुबारक आपकी बारगाह में अर्ज की, फरमाया कि वो कहेगा मैं तुम्हारा क्या हूं, रब हूं, और ऐसे काम वो करके भी दिखाएगा, अपने रब होने के दावे पर दलील भी पेश करेगा जिसका जिक्र इंशाल्लाह हम अगले जुमतुल मुबारक पे अर्ज करेंगे।
बशर्त सेहत व जिंदगी। रसूल कायनात फखरे मौजूदात अलैहि सलातु वस्सलाम की शरीयत मुतहरा की रोशनी में दज्जाल के मुतलका जरूरी गुफ्तगू का इल्म रखना हर मुसलमान के लिए जरूरी है। हर मुसलमान के लिए क्या है? जरूरी है, ताकि वो इस दज्जाल के मुतलका जो जो इसकी निशानियां हैं, जो जो इसके फितने हैं, वो बंदा सीखे। और ताकि कोई पता नहीं है, ये किसी वक्त भी आ सकता है। बंदा कहे जी हमारे जमाने में तो आना नहीं, आपको किसने बताया? ऐन मुमकिन है वो काली निकल गया आ जाए, हम तो नहीं जानते, क्योंकि बकाया निशानियां तो सारी पूरी हो चुकी हैं सिवाय चांद एक के, रह तो यही गई है। जब अल्लाह चाहेगा वो आ जाएगा, जब अल्लाह चाहेगा वो आ जाएगा। रसूल कायनात फखरे मौजूदात अलैहि सलातु व तस्लीम का फरमाने अलीशान है, गौर करें। फरमाया गैरुद दज्जाल, दज्जाल के अलावा, गैरुद दज्जाल, दज्जाल के अलावा नबी अलैहि सलातु व तस्लीम इरशाद फरमा रहे हैं, अखवाफनी अलैकुम, फरमाया इतना खौफ मुझे दज्जाल के अलावा फितनों का तुम्हारे ऊपर नहीं है जितना खौफ अपनी उम्मत के लिए मैं दज्जाल के फितने का रखता हूं। जितना खौफ मैं अपनी उम्मत के लिए दज्जाल के फितने का रखता हूं। रसूल कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अगर तो वो मेरी मौजूदगी में आ गया, अगर तो वो मेरी मौजूदगी में, सरकार इसके आने के वक्त को जानते थे, हिकमत के पेश नजर बताया नहीं, फरमाया फिर तो तुम्हें कोई मसला नहीं है कि मैं उसको कत्ल कर दूंगा, मैं उस पर हैवी हो जाऊंगा, मुसल्लत हो जाऊंगा। लेकिन फरमाया अगर मेरे जहरी पर्दा फरमाने के बाद में आया, ये याद रखें कि फिर हर बंदा उस पर मुसल्लत नहीं हो सकेगा। अगरचे मेरे भाई जनाब ईसा अलैहिस्सलाम जब रब चाहेगा उस बेईमान को कत्ल करके जहन्नम वासिल करेंगे, जहन्नम वासिल, लेकिन हजारों की तादाद में लोग उसके फितने में मुबतला हो जाएंगे, कसरत के साथ, कसरत के साथ लोग उसके फितनों में क्या हो जाएंगे। सरकारी मदीना अलैहिस्सलातु वस्सलाम से हजरत सैयद मुआज़ बिन जबल रज़ी अल्लाह अन्हु रिवायत करते हैं, सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया, ये बताया जा रहा है कि दज्जाल के खुरूज के वक्त हालात क्या होंगे, ये बात बताई जा रही है। आप अलैहिस्सलाम ने फरमाया बैतुल मुकद्दस की आबादी हो जाएगी, बैतुल मुकद्दस की क्या हो जाएगी, यानी लोग कसरत के साथ उसकी तरफ हिजरत करके चले जाएंगे, और मदीना मुनव्वरा में आबादी के लिहाज से ये सूरत हाल नहीं होगी जो इस वक्त हम देख रहे हैं, जो इस वक्त हम देख रहे हैं। इसके बाद फरमाया एक अजीम जंग होगी, सरकार ने फरमाया इसके बाद क्या होगी, एक अजीम जंग होगी। जब वो अजीम जंग शुरू होगी तो कुस्तुनतुनिया तुम फिर फतह करोगे, एक दफा हो चुका है, एक दफा फरमाया फिर कुर्बे कयामत मेरी उम्मत उसको क्या करेगी, फतह करेगी। और फरमाया जब कुस्तुनतुनिया फतह हो जाएगा तो फिर अन करीब दज्जाल का जहूर हो जाएगा, फिर अन करीब दज्जाल का क्या हो जाएगा, जहूर हो जाएगा। यह सरकार अलैहिस्सलातु वस्सलाम का फरमान आलीशान, बैतुल मुकद्दस की आबादी और मदीना मुनव्वरा में आबादी के लिहाज से यह तनासब नहीं रहेगा, फिर एक अजीम जंग होगी ईसाइयों से मुसलमानों की। फरमाया अल्लाह उसमें तुम्हें फतह अदा फरमाएगा, उसमें तुम कुस्तुनतुनिया को फतह कर लोगे दोबारा, और जब तुम ये कर लोगे तो बस करीब में ही दज्जाल का जहूर हो जाएगा, करीब में ही दज्जाल का क्या हो जाएगा, जहूर हो जाएगा। रसूल कायनात फखरे मौजूदात अलैहि सलातु व तस्लीम ने फरमाया जब ये तीन काम हो जाएंगे सहाबा, उस वक्त फौरन कौन जहर हो जाएगा, दज्जाल जहर हो जाएगा। अब देखना यह है जब यह बेईमान जाहिर होगा, जब यह बेईमान, तो किसी को किस तरह पता चलेगा कि यह दज्जाल है, यह क्या है। सरकारे मदीना अलैहिस्सलाम ने दज्जाल अलामात भी इस उम्मत को अदा फरमा दी,
جو بندہ ان علامات کو یاد کر لے پڑھ لے تو اس کو دیکھتے ہی سمجھ آ جائے گی یہ وہی بےمان ہے جس کے بارے میں سرکار نے ارشاد فرمایا تھا، جس کے بارے میں سرکار علیہ السلام نے ارشاد فرمایا تھا. پہلی نشانی، سرکار علیہ السلام نے ارشاد فرمایا اس بےمان کا عام لوگوں کے اعتبار سے قد چھوٹا ہوگا. دجال مسیح کا عام لوگوں کے اعتبار سے قد کیا ہوگا؟ چھوٹا ہونے سے مراد ہے پتہ چلے گا کہ واقعی عام لوگوں سے چھوٹا ہے، نارملی قد کی بات نہیں ہو رہی، واقعی پتہ چلے گا کہ اکثر لوگوں سے اس کا قد کیا ہے؟ چھوٹا ہے. اور پھر نبی علیہ السلام نے فرمایا اس کی دونوں پنڈلیوں کے مابین، اس کی دونوں پنڈلیوں کے. آپ غور کر رہے ہیں سرکار کس طرح فرما رہے ہیں؟ وہی ہمارا عقیدہ کہ کائنات کی کوئی چیز بھی سرکار سے چھپی ہوئی. سرکار نے فرمایا اس کی پنڈلیوں میں عام انسان کے اعتبار سے فاصلہ زیادہ ہوگا. کھڑا ہو جائے نا بندہ عام حالت میں جس طرح کھڑا ہوتا ہے، تو جتنا فاصلہ ایک عام بندے کی، عام انسان کی پنڈلیوں کے مابین ہوتا ہے عام حالت میں جب کھڑا ہو جائے، فرمایا اس دجال بےمان کا فاصلہ اس سے کئی درجے زیادہ ہوگا، اس سے کئی درجے. اور جب یہ فاصلہ زیادہ ہو جائے تو پھر جب بندہ چلے تو اس کی چال عیب دار ہوتی ہے کہ نہیں ہوتی؟ سرکار نے فرمایا تمہیں یہ بھی بتاتا چلوں، جب وہ چلے گا تو اس کی چال میں واضح طور پہ عیب تمہیں نظر آئے گا. پنڈلیوں کے فاصلے کی وجہ سے جب وہ چلے گا تو اس کی چال میں تمہیں کیا نظر آئے گا؟ کہ یہ عیب دار بندہ چلتا ہوا رہا ہے پنڈلیوں کے فاصلے کے زیادہ ہونے کی وجہ سے، پنڈلیوں کے فاصلے کے زیادہ ہونے کی وجہ سے. سرکار مدینہ علیہ السلام نے فرمایا اس بےمان کے جو بال ہوں گے وہ سیدھے نہیں ہوں گے، اس کے بال بالکل سیدھے نہیں ہوں گے بلکہ گنگریالے بال ہوں گے اس کے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بال سیدھے نہیں ہوں گے. پھر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عام لوگوں کی بنسبت اس کے جسم پر بال کثرت کے ساتھ ہوں گے. اس کے جسم پر بال کس طرح ہوں گے؟ بڑے گھنے بال اس کے جسامت میں ہوں گے. پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ وہ بےمان ایک آنکھ سے کانا ہوگا، دجال ایک آنکھ سے کیا ہوگا؟ کانا ہوگا. اور اس میں پھر آئمہ نے کلام کیا کہ کانا ہونے کا مطلب کیا ہے؟ کیا آنکھ ہوگی نہیں دیکھ سکے گا، یا سرے سے کام ہی ملیا میٹو ہوگا؟ تو اکثر کی رائے یہ ہے کہ سرے سے آنکھ ہی نہیں ہوگی، سرے سے آنکھ ہی، جس طرح ہماری پیشانی ہے اس کی آنکھ کی جگہ اسی طرح ہوگی، پلین آنکھ ہوگی نہیں سرے سے. ایک بعض کا خیال یہ ہے نہیں جی آنکھ تو ہوگی لیکن وہ دیکھ نہیں سکتا ہوگا، اس آنکھ سے کانا ہوگا، دور سے پتا چلے گا کہ یہ واقعی آنکھ سے کانا ہے، یہ واقعی اپنی آنکھ سے کیا ہے؟ کانا ہے. رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی جسامت کے اعتبار سے اس کا رنگ سفید ہوگا، وہ کالا نہیں ہوگا بلکہ اپنے جسم کی رنگت کے اعتبار سے کیسا ہوگا؟ سفید رنگ کا ہوگا. اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کی پیشانی عام لوگوں کی بنسبت زیادہ چوڑی ہوگی، اس کی پیشانی عام لوگوں کی بنسبت کیا ہوگی؟ چوڑی ہوگی. پھر رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مکتوبم بین عینیہ، مکتوبم بین عینیہ، فرمایا اس کی دونوں آنکھوں کے درمیانی والے حصے میں لکھا ہوا ہوگا، لکھا ہوا کاف فا اور را، کاف فا اور را لکھا ہوگا جو اس کی دونوں آنکھوں کے درمیان میں ہوگا. اور اللہ کی قدرت، کوئی شخص پڑا ہوا ہوگا وہ بھی، کوئی پڑا ہوا نہیں ہوگا وہ بھی، سرکار نے فرمایا اس پیشانی والے جملوں کو پڑھ لے گا کہ یہ کافر ہے. کاف فا را کا معنی کہ یہ کافر ہے، یہ کیا ہے؟ سرکار نے کتنا شفقت فرمائی امت پہ، فرمایا کوئی پڑا ہوا ہو تب بھی پڑھ لے گا. اب اگر اتنے تک حدیث ہوتی تو جو ان پڑھ ہوتے زمانے کے لکھا ہوا نہیں پڑھ سکتے، یہ کوئی عیب نہیں ہے،
उनके जहन में सवाल होता, यार हमें कैसे पता चलेगा? तो सरकार ने उन पर भी शफकत फरमा दी, फरमाया को पढ़ लिखना जानता है तब भी पढ़ लेगा, और पढ़े हुए को नहीं पढ़ सकता फरमाया उस वक्त वो भी पढ़ लेगा, उस वक्त वो भी, और बड़ी दूर से समझ आएगी कि लिखा हुआ है पेशानी में काफ फा और रा, ये काफिर है, ये बेईमान कौन है? लेकिन सरकार ने फरमाया पढ़ेगा वो ही जो मोमिन होगा, पढ़ेगा वो ही जो, भले वो पढ़ना ना भी जानता हो उस वक्त अल्लाह उसको ये तौफीक दे देगा कि वो पढ़ लेगा, उसकी पेशानी पे क्या लिखा हुआ है? काफ फा और रा, यानी काफिर है बेईमान। सरकार अलैहिस्सलाम ने मजीद इरशाद फरमाया दज्जाल के जिस्म की अलामत क्यों था, फरमाया वो लावल्द होगा, उसकी कोई औलाद नहीं होगी, उस बेईमान की कोई औलाद नहीं होगी। ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बताया कि उसकी जिस्मानी वजाकता कैसी होगी। मेरे ख्याल में इतना कुछ सीख लेने के बाद अगर वो बेईमान सामने आ जाए तो बंदे को पहचानने में कोई मसला, सारी निशानियां भूल जाए बंदा, ये तो नहीं भूलेगी ना कि पेशानी पे लिखा होगा क्या काफ फा और रा, ये भी नहीं भूलेगी, सारी निशानियां बंदा भूल जाए दज्जाल के मुतलका जो हमने अभी हदीस की रोशनी में पढ़ी जो सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाई, कम से कम ये तो नहीं भूलेगा कि वो एक आंख से क्या होगा। और तीसरी निशानी जो सरकार ने दी कि उसकी पिंडलियों के माबेन काफी फासला होगा, जिसकी वजह से जब चलेगा तो हर बंदा महसूस करेगा ये ऐबदार चाल चलता है, ये दज्जाल बेईमान ऐबदार चाल चलता है। अब आ गया अगला सवाल, क्या दज्जाल इस वक्त पैदा हो चुका है या नहीं? दज्जाल के मुतलका ये एक जरूरी मसला है, तो इसका जवाब अहदीस मुबारका की रोशनी में सरकार अलैहिस्सलाम के जमाने मुकद्दस की मैं बात कर रहा हूं, बड़ी तवील हदीस है सया में, बहुत तवील हदीस, यानी बहुत सारी अहदीस से बड़ी तवील हदीस है, हम उसका नतीजा तर मफहूम अर्ज कर रहे हैं। सरकार मदीना अलैहिस्सलाम के जमाने मुकद्दस में यह डिसाइड हो चुका है, सरकार ने बता दिया अपने सहाबा को, ऐ सहाबा वो बेईमान आज भी जिंदा है, दज्जाल आज भी क्या है? जिंदा है। फरमाया मेरे रब ने उसको सर से लेकर पांव तक जंजीरों के साथ जकड़ा हुआ है, सर से लेकर पांव तक जंजीरों के साथ जकड़ा हुआ है। हां जब मेरा रब चाहेगा, जब मेरा रब, उसकी ये जंजीरें खुद ब खुद टूट जाएंगी और फिर वो निकल के आएगा, और इस कायनात में जैसा कि पीछे हम हदीस अर्ज कर रहा है आदम अलैहिस्सलाम से लेकर कयामत के दिन तक, सरकार ने फरमाया दज्जाल के फितने से बड़ा कोई फितना नहीं है, दज्जाल के फितने से बड़ा कोई फितना, सबसे बड़ा फितना दज्जाल का फितना, दज्जाल मसीह, दज्जाल अकबर, जो सबसे बड़ा दज्जाल आएगा बेईमान कुर्ब कयामत। वैसे तो हदीस में 30 दज्जालों के बारे में हदीस मिलती है हमें, लेकिन बाकी सब छोटे छोटे तो बेईमान गुजर गए, उन 30 में से एक मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी भी गुजरा है बेईमान, ये भी 29 दज्जालों में एक दज्जाल था, झूठा नबूवत का दावा करने वाला। लेकिन जिस दज्जाल की हम बात कर रहे हैं वो दज्जाल अकबर है, सबसे बड़ा बेईमान, जो कुर्ब कयामत अलामत कुबरा में जिसको हदीस के अंदर शुमार किया गया। अब रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि सहाबा वो इस वक्त क्या है? जिंदा है। और फरमाया हमसे, यानी मदीना मुनव्वरा में आप तशरीफ फरमाते, फरमाया हमसे वो बेईमान मशरक की तरफ जकड़ा हुआ है, मदीने से किस तरफ जकड़ा हुआ है? मशरक की तरफ जकड़ा हुआ है। इस बात को याद रखना, मैंने आगे अगर वक्त हुआ बरमूदा ट्राई एंगल के बारे मुतलका जो लोगों का गलत नजरिया है कि दज्जाल मसीह वहां कैद है, मैं वहां इंशाल्लाह आपको अर्ज करूंगा कि बरमूदा ट्राई एंगल किस जगह है और सरकार इसके बारे में किस जगह की तरफ इशारा फरमा रहे हैं। गौर करें, वो समंदर का वो जजीरा है जो अमेरिका की रियासत के साथ मिलता है, जो किस तरह मिलता है? अमेरिका की रियासत के साथ।
اور سرکار جس طرف نشاندہی کر رہے ہیں یہ مدینہ سے مشرق کی جانب ہے، مدینہ سے کس طرف ہے؟ مشرق کی جانب ہے۔ ابھی اس شہر کا نام بھی آ رہا ہے، سرکار نے دجال کے خروج کے شہر کا نام تک امت کو بتا دیا، فرمایا وہ فلاں شہر سے نکلے گا، وہ فلاں شہر سے۔ حضرت سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس حدیث مبارکہ کے راوی ہیں، آپ روایت کرتے ہیں کہ رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان الدجال یخرج من ارض بالمشرق، یخرج من ارض بالمشرق، یقال لہا خراسان، یقال لہا خراسان، یتبعہ اقوام کأن وجوہہم المجان المطرفہ۔ او کما قال علیہ الصلوۃ والتسلیم۔ اب غور کریں، خصوصاً وہ یہودی اور ہم مسلمانوں میں سے وہ مؤلفین جنہوں نے دجال پہ کلام کیا، اور شاید ان کی نگاہوں سے یہ حدیث نہیں گزری تھی اور وہ اس میں غلطی کھا گئے، انہوں نے بھی لکھ دیا کہ دجال اس وقت برمودا ٹرائی اینگل والے جزیرہ میں جھکڑا ہوا ہے، حالانکہ واضح لفظوں میں رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث مبارکہ ہے۔ آپ نے کیا فرمایا؟ ان الدجال یخرج، دجال نکلے گا، دجال نکلے گا، من ارض، زمین سے، بالمشرق، مدینے میں بیٹھے ہوئے تھے سرکار، فرمایا جو مدینے سے کس طرف ہے زمین کا ٹکڑا؟ مشرق کی طرف ہے۔ فرمایا دجال کا ظہور اس جگہ سے ہوگا، پھر سرکار نے اس جگہ کا نام بھی بتا دیا، فرمایا یقال لہا خراسان، اس جگہ، اس شہر کا نام خراسان ہے۔ اس شہر کا نام کیا ہے؟ اور آپ کے علم میں ہونا چاہیے یہ خراسان جو ہے ملک ایران کا ایک بہت بڑا صوبہ ہے، ملک ایران کا ایک بہت بڑا، مدینہ منورہ سے ایران اور عراق یہ مشرق کی طرف ہو جاتے ہیں۔ اگر مدینے میں بیٹھ کے بندہ ان کا محل وقوع دیکھے تو ایران اور عراق یہ مدینہ سے کس طرح پڑتے ہیں؟ مشرق کی طرف۔ سرکار نے فرمایا کہ دجال آئے گا مشرق کی طرف سے، اور پھر ساتھ آپ نے اس جگہ کا نام بھی لے دیا، کیا فرمایا؟ یقال لہا خراسان، وہ اس جگہ سے خروج کرے گا جب فتنے برپا کرنے کے لیے نکلے گا، اس وقت کی بات ہو رہی، قرب قیامت۔ فرمایا جب وہ بےمان اس اعتبار سے نکلے گا تو اس وقت وہ کس علاقے سے نکلے گا؟ خراسان۔ اس کو یاد کریں، کس علاقے سے نکلے گا؟ کس علاقے سے نکلے گا؟ اور یہ خراسان کس ملک کا صوبہ ہے؟ ایران کا صوبہ ہے، بہت بڑا صوبہ ہے ملک ایران کا۔ تو سرکار علیہ السلام نے گویا امت کو بتا دیا کہ یہ بےمان زندہ ہے، اللہ کی قدرت سے زنجیروں میں جکڑا ہوا ہے، جب رب چاہے گا اس کی زنجیریں خود بخود ٹوٹ جائیں گی اور یہ نکل کے آئے گا، لیکن نکلے گا کس جگہ سے؟ فتنے برپا کرنے کے اعتبار سے، ایران کے ایک صوبے خورا۔ اب دیکھیں کائنات کی کروڑوں تحقیقات ہمارے سامنے لوگ رکھ دیں، یہ وجہ ہے جی اس لیے ہم کہتے ہیں کہ دجال مسیح جو ہے وہ برمودا ٹرائی اینگل کے جزیرے میں ہے، یہ وجہ ہے جی اس لیے ہم کہتے ہیں، کروڑوں دلائل رکھ دیں، کم از کم ایک مسلمان ان دلائل کو مانے گا؟ کیونکہ مسلمان کے نبی علیہ السلام نے فرما دیا کہ وہ امریکہ کی ریاست کے قریب سے نہیں نکلے گا، جبکہ برمودا ٹرائی اینگل امریکہ کی ریاست کے قریب سمندر میں ایک جزیرہ ہے، سمندر میں کیا ہے؟ جزیرہ ہے۔ اور سرکار فرما رہے ہیں کہ دجال ایران کے ایک صوبے خراسان سے نکلے گا۔ کتنا فرق ہے ایران اور امریکہ کی ریاست میں، ہے فرق کہ نہیں ہے بھائی؟ ہزاروں کلومیٹر کا فاصلہ پڑا، ہزاروں کلومیٹر کا کیا پڑا ہے؟ کہاں ایران اور کہاں امریکہ، کہاں ایران اور کہاں امریکہ۔ رسول کائنات فخر موجودات علیہ الصلاۃ والتسلیم نے
उम्मत की रहनुमाई कर दी कि दज्जाल मसीह फितना बर्पा करने के इतबार से जब जाहिर होगा तो किस जगह से जाहिर होगा। अगर किसी का नजरिया आज तक इसके खिलाफ था तो अल्लाह की बारगाह में तौबा करे, या अल्लाह मेरे इल्म में तेरे महबूब की यह हदीस मुबारक नहीं थी, आज मैंने सुन ली है और यह कंफर्म बात है कि सरकार ने जो फरमा दिया उसके खिलाफ हो सकता, क्योंकि आप अपनी मर्जी से तो बोलते नहीं। वमा यंती को अनिल हवा इन हुआ इल्ला वाहयु युहा, रब का कुरान 27वां पारा सूरह नज्म है, अल्लाह ने फरमाया मेरा महबूब अपनी मर्जी से गुफ्तगू, गुफ्तगू सरकार की होती है, कलाम रब का होता है, गोया रब की मर्जी से ही कलाम चलता है। तो सरकार ने फरमाया कि वो ईरान के सूबे खुरासान से निकलेगा, तो एक मुस्लिम का अकीदा यही होना चाहिए कि दज्जाल ईरान के सूबे, ये झूठ है कि दज्जाल मसीह बरमूडा ट्राइंगल से जो अमेरिका की रियासत के साथ समंदर में एक जजीरा है उस जगह से निकलेगा, ये अहदीस के खिलाफ नजरिया है, ये नजरिया अहदीस मुबारक के। इस चीज को हम मानते हैं कि उसकी एक अपनी हैसियत है, बरमूडा ट्राइंगल की अपनी एक क्या है, वो भी अल्लाह की कुदरत से, वो भी अल्लाह की, अल्लाह जाने कोई मकनतीसी जबरदस्त वहां ताकत है या कोई और चीज है, जो चीज वहां गई तारीख के एतबार से मैं कर रहा हूं वो फिर गुम ही हो जाती है। कई जहाज, आज तक मैं इसकी पूरी हिस्ट्री पढ़ रहा था, कई जहाज 1850 से इब्तदा की उस हिस्ट्री लिखने वाले ने, पहला जहाज जब डूबा था तो 1850 में, कई जहाज आज तक वहां डूब चुके हैं, कई बाहरी बेड़े वहां गए और वापसी उनका कोई नामो निशान, ये अल्लाह की कुदरत है, ये अल्लाह की क्या है, कुदरत है, वो जाने या उसका महबूब जाने की हकीकत क्या है। इससे तारीख की रोशनी में हमारा कोई इनकार वाला मामला बिल्कुल, ये बात ठीक है, लेकिन ये कहना कि इसलिए हर चीज वहां खत्म हो जाती है क्योंकि वहां कौन बैठा है और वही सब चीजों को जब्त कर लेता है और वहीं से दज्जाल मसीह ने निकलना है, ये अहदीस की रोशनी में झूठ है, ये अहदीस के खिलाफ नजरिया है। हदीस मुबारका, सरकार ने फरमाया मदीने से मशरक की तरफ किसी जगह वो इस वक्त जकड़ा हुआ है, मदीने से मशरक की तरफ किसी जगह वो बेईमान इस वक्त, सहाबा को सरकार ने अपनी हयात जहरी में फरमाया वो जकड़ा हुआ है, जबकि बरमूडा ट्राइंगल जो है महल्ले वकू के एतबार से अगर मदीना मुनवरा से देखें तो मशरक की तरफ नहीं आता, मशरक की तरफ, बल्कि मशरक की तरफ ईरान आएगा, इराक आएगा, मुल्क शाम आएगा, ये सारे ममालिक आते हैं, अमेरिका की रियासत मदीना से मशरक की तरफ नहीं आती, जबकि बरमूडा ट्राइंगल जो है ये अमेरिका की रियासत के करीब समंदर के किसी जजीरे का नाम है। तो मालूम हुआ कि यह नजरिया इस्लाम के खिलाफ है कि दज्जाल मसीह कहां से निकलेगा, बरमूडा ट्राइंगल से निकलेगा, ये इस्लाम के खिलाफ, ये यहूदियों का नजरिया है, किन का नजरिया है, क्योंकि सरकार की आदिश में मुबारक है कि सबसे ज्यादा जब ये बेईमान निकलेगा इसकी पैरवी करने वाले यहूदी लोग होंगे, ये सरकार की हदीस मुबारक है, सबसे ज्यादा दज्जाल के साथ मिलके जो मुसलमानों के साथ कत्ल व गारत का मामला करेगा तो उसकी पैरवी करने वाले लोग कौन होंगे, और मुसलमानों में से जो इसके फितने में मुब्तला हो जाएंगे, सरकार ने फरमाया उनमें अक्सर अक्सरियत औरतों की होगी, अक्सरियत किन की होगी, औरतों की होगी, बड़े बड़े लोग इसके फितने में मुब्तला हो जाएंगे। मैंने इतने तक हदीस मुबारक पढ़ी है, इसको सुने और गौर करें, सरकार ने फरमाया जब यह बेईमान आ जाएगा एक बड़ा ही कामिल दर्जे का मोमिन बंदा, कामिल दर्जे का, जानबूझ के इसकी तरफ जाएगा, हालांकि हमें मना किया गया कि तुम्हें पता चले फलां जगह वो बेईमान अपना फितना फैला रहा है, यह हदीसें हैं, सरकार ने फरमाया तुमने उसकी महफिल में,
ورنہ ہوگا کیا؟ تم بھلے جتنا مرضی کوشش کر لو، سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، بڑے بڑے لوگ جو یہ نظریہ لے کے جائیں گے کہ میرے اوپر اس کا فتنہ کوئی کارگر نہیں ہوگا، فرمایا جب جائے گا اس کے فتنے میں مبتلا ہو جائے گا، اس لیے فرمایا میں تمہیں منع کرتا ہوں، دجال کے فتنے جہاں چل رہے ہوں تو ان کو دیکھنے نہ چلے جانا، ان کو دیکھنے، بلکہ سرکار نے ہمیں وہ دعائیں عطا فرمائیں کہ دجال کے فتنے سے کس طرح بندہ بچ سکتا ہے. انشاءاللہ ہم اگلے جمعۃ المبارک پہ دجال کے فتنے، وہ کیا کچھ کرے گا دنیا میں آ کے، اور اس سے بچنے کے جو سرکار نے ہمیں طریقے عطا فرمایا وہ احادیث انشاءاللہ عرض کریں گے. اب سرکار مدینہ علیہ السلام نے فرمایا، باوجود منع کرنے کے، ایک بندہ کہے گا میں تو اتنا مضبوط ایمان والا ہوں، میں جاتا ہوں میں دیکھ لیتا ہوں میرے اوپر اس کا کس طرح اثر ہوتا ہے. یہ حدیث مبارکہ کا مفہوم، سرکار نے فرمایا وہ چلا جائے گا، جب وہاں پہنچے گا تو دجال کے فتنے میں پھنس جائے گا، دجال کے فتنے میں پھنس جائے گا. غور کریں اس حدیث مبارکہ پر، وہ اپنے آپ کو کہہ رہا ہے کہ میں بڑا مضبوط ہوں، میرے پاس بڑا علم ہے، میرے پاس بڑا عمل ہے، میرے اوپر دجال کا فتنہ کوئی اثر کر سکتا، غلطی کر کے اس کے پاس چلا جائے گا، اسی لیے تو منع کیا، اس کے پاس ہی نہ جاؤ، اس کے پاس ہی جاؤ گے تو پھنس جاؤ گے، جاؤ گے تو پھنس جاؤ گے. اب وہ ضد کر کے چلا گیا، سرکار نے فرمایا جب جائے گا تو پھر اسی کا ہو کے رہ جائے گا، اس کے فتنے تو اتنے عظیم ہیں، آپ اس بات پہ غور کیوں نہیں کر رہے؟ فرمایا آدم سے لے کر قیامت تک اے صحابہ، جس فتنے کا مجھے سب سے زیادہ خوف ہے وہ دجال مسیح کا فتنہ ہے. آخر اس جملے کی کوئی ویلیو ہے نا؟ سرکار جیسی ہستی یہ جملے بولیں اور بندہ اپنی عقل کو لڑا رکھے، نہیں میرے اندر بڑا علم ہے، جو اس طرح لڑائے گا پھر وہ بربادی ہو جائے گا. بڑے علم نہیں بچاتے، اللہ کے فضل سے ہی بندہ بچ سکتا ہے. اگر علم پہ تکبر کرے گا تو برباد ہو جائے گا، علم پہ تکبر کرے گا تو کیا ہو جائے گا؟ برباد ہو جائے گا. سب کچھ اللہ کے فضل سے، سب کچھ اللہ کے. مسلمان کا یہ نظریہ ہو کہ میں کچھ نہیں، میں کمزور ہوں، عاجز ہوں، انتہائی کمزور ہوں، یہ جو کچھ بھی ہے میرے رب کے فضل سے، یہ جو کچھ بھی ہے میرے رب کے. تو سرکار نے فرمایا جب وہ اس کے پاس جائے گا، اب اس کے فتنوں میں آپ غور کریں، ایک بندے کو فوراً وہ دو ٹکڑے کر دے گا، دو ٹکڑے کر دے گا فوراً، پھر اسی وقت اس کو زندہ کر دے گا. اب ایک عام بندے کا دماغ تو خراب ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ سامنے ایک بندہ دے رہا ہے، دو ٹکڑے کیے، پھر اس کو کہا چالے کھڑا ہو جا، وہ کھڑا ہو گئے، زندہ ہو گئے. پھر اسی سے پوچھے گا کیا میں تیرا رب نہیں ہوں؟ وہ کہے گا ہاں تو میرا رب ہی ہے، استغفر اللہ العظیم. حالانکہ پیچھے آپ کو حدیث ہم عرض کر آئے، سرکار نے فرمایا وہ بےمان کیا ہوگا؟ کانا ہوگا ایک آنکھ سے، اور کہے گا میں تمہارا رب ہوں. فرمایا سرکار نے میرے امتیوں غور کرنا، تمہارا رب کانا نہیں، تمہارا رب کانا. فرمایا وہ بےمان ہے، دجال ہے. اور پھر ایک اور بہت بڑی نشانی پیچھے ہم عرض کر رہا ہے، جو بھائی بعد میں آئے ہیں دجال کے متعلق، سرکار نے کیا فرمایا، اس کی پیشانی پہ کیا لکھا ہوگا؟ کاف، فا اور را، دور سے پڑھا جائے گا ہر وہ شخص جو مسلم ہوگا. فرمایا بھلے وہ پڑھنا جانتا ہو یا نہ جانتا ہو، اللہ کی قدرت سے وہ اس کو پڑھ لے گا کہ کافر لکھا ہوا. کیا لکھا ہوا ہے؟ کافر لکھا ہوا. اب سرکار نے تو ہمیں ساری علامات دجال کے متعلق عطا فرما دی ہیں، ہماری بدقسمتی کہ ہم دین سے دور ہیں، ہم دین اسلام کو سیکھتے نہیں. دین اسلام سیکھنے کی بنسبت ہم دنیا کی دولت کو لوٹنے کے چکر زیادہ سیکھتے ہیں، بنسبت دین اسلام کے سیکھنے کے. کس طرح اس کو دھوکہ دیا جا سکتا ہے، اس کو کس طرح لوٹا جا سکتا ہے، لوٹنے کے منصوبے بنائے جاتے ہیں، کسی کے ساتھ زیادتی کرنے کے منصوبے بنائے جاتے ہیں. اتنا وقت جو ہم گناہوں کو کرنے کے بارے میں سوچنے میں لگا دیتے ہیں، کاش کہ ہم نے یہی وقت دین اسلام کو سیکھنے میں دیا ہوتا، کاش. اس کی مین وجہ پتہ ہے کیا ہے؟ جس بندے کے ہاں جس چیز کی جتنی زیادہ اہمیت ہوتی ہے وہ اتنی ہی زیادہ اسی چیز کی کوشش میں وقت دیتا ہے. یہ اصول ہے، آپ بھی اس کو تسلیم کریں گے.
جس چیز کی جس بندے کی طرف جتنا زیادہ کیا ہوتی ہے اہمیت ہوتی ہے وہ اتنا ہی اس کے حصول میں وقت دیتا ہے. تو اب لوگوں کے دلوں میں اللہ معاف کرے ایسی گندی محبت سے لیکن بدقسمتی سے یہ ہو چکا ہے, لوگوں کے دلوں میں دین اسلام کی محبت دین اسلام کے علم کی بنسبت دنیا کی دولت کا حصول زیادہ گھر کر گیا. یہ وجہ ہے کہ ان کا اکثر وقت اس طرف لگتا ہے, دین اسلام کی طرف یہ وقت دیتے کیونکہ ان کے ہاں اہمیت جتنے پیسوں کی بڑھ گئی معاذ اللہ اتنی ان کے ہاں میں کیا کہوں دین اسلام کی اہمیت نہیں. جب پوچھیں گے کہ نہیں ایسی تو بات ہی نہیں, تو پھر بندہ پوچھے دین اسلام پہ عمل کیوں نہیں. میں کئی بار مثال دے چکا ہوں, ایک بندہ روزانہ اپنے 5000 کو آگ لگا دے روزانہ, تو لوگ کیا کہیں گے؟ او بولو تو صحیح ہے, اپنے ہاتھ سے روزانہ 5000 روپے کو کیا لگاتا ہے؟ لوگ اس کو کیا کہیں گے؟ عقل کے اعتبار سے بے وقوف ہی کہیں گے نا. کیوں کہیں گے؟ کیونکہ وہ اپنا نقصان کر رہے, مالی نقصان. اور آپ بندہ آپ سے پوچھ لے کہ یہ تو صرف 5000 کے نقصان جو کرے آپ اس کو احمق بھی کہیں, بے وقوف بھی کہیں, پاگل بھی کہیں, پتہ نہیں کیا کیا کہیں. تو بندہ آپ سے ہی سوال کر لے, ایک نماز پوری نہیں, ایک رکعت بھی نہیں, نماز کی رکعت کا ایک سجدہ ایک طرف اور پوری کائنات کی دولت ایک جانب, تو زیادہ اہمیت کی حامل سجدہ ہوگا یا دولت ہوگی؟ عجیب بات ہے, 5000 ضائع کرے تو لوگوں کے ہاں بے وقوف, اور روزانہ 5 وقت کی نمازیں ضائع کیا جائے تو لوگوں کے ہاں بڑا عقل مند. عجیب منطق ہے کہ نہیں ہے؟ الٹی منطق. حالانکہ پوری کائنات کی دولت ایک نیکی کا مقابلہ نہیں کرتی. سجدے میں تو پتہ نہیں رب کتنا رحمت بندے پہ فرماتا ہے, ایک نیکی, کیونکہ قیامت کے دن اگر ایک نیکی کم ہو گئی, قرآن میں آیا مسئلہ, اس وقت بندہ کہے گا یا اللہ مجھے دنیا میں بھیج دے, دنیا میں بھیج دے اور پوری کائنات کا مجھے مالک بنا دے, یا اللہ اسی عذاب سے بچا لے, میں پوری کائنات کی دولت تیرے راستے میں خرچ کرنے کے لیے تیار ہوں. اللہ نے قرآن میں فرمایا وہ وقت گزر گیا ہے, جب خرچنا تھا وہ وقت کیا ہو گیا ہے, اس وقت انہیں سوچا نہیں, آج یہ معاملہ نہیں ہو سکتا. دیکھو قرآن نے ہمیں سمجھایا کہ اس دن بندے کہیں گے جہنم کے عذاب سے بچا لے, اے مولا پوری دنیا کا تو ہمیں اگر مالک کر دے تو اس کے عذاب سے بچنے کے لیے ہم پوری دنیا تیرے راستے میں خرچ کرنے کے لیے تیار. تو پتہ چلا پوری دنیا کی دولت ایک نیکی کا مقابلہ کرتی, ایک سجدے کا مقابلہ کرتی, اور پھر اس بندے کو تو بے وقوف کہا جائے جو 5000 کا نقصان کرے, تو جو پوری دنیا کا نقصان کرے وہ سب سے بڑا پاگل ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ اور جو پوری دنیا کی دولت سے زیادہ قیمتی نقصان کرے روزانہ, کبھی فلم دیکھ کر نقصان کیا, کبھی ڈرامہ دیکھ کے اپنا نقصان کیا, کہ پوری دنیا کے نقصان سے بڑا نقصان ہے, کیونکہ اس میں قبر و آخرت کی زندگی کا نقصان ہے. ان گناہوں میں اللہ اور اس کے رسول کی ناراضگی پائی جاتی ہے, دنیا کے نقصان میں یہ معاملات نہیں. کبھی 5 وقت کی نماز ضائع کر کے نقصان کرتا ہے, کبھی کوئی گناہ کر کے نقصان کرتا ہے, بتائیں پھر یہ اس سے بڑا پاگل ہوا کہ نہ ہوا؟ بھلے کوئی بھی ہو, ہم کوئی نام تھوڑی لے رہے ہیں. سرکار مدینہ علیہ الصلوۃ والسلام سے حضرت سیدنا جابر رضی اللہ عنہ روایت کرتے ہیں. اب ہم آج کے جمعۃ المبارک میں دجال کے متعلقہ آخری بات عرض کر رہے ہیں, جب یہ بےمان آئے گا تو کتنی دیر دنیا میں ٹھہرے گا اور کہاں کہاں تک جائے گا؟ پہلی بات کتنی دیر ٹھہرے گا, دوسری بات کہاں کہاں تک جا سکتا, تیسری بات کس کس جگہ کی طرف یہ نہیں جا سکے گا. سرکار علیہ السلام کی حدیث مبارکہ, دجال دنیا میں 40 دن کے لیے آئے گا. کتنے دنوں کے لیے آئے گا؟ 40 دنوں کے لیے آئے گا. اور پھر سرکار نے فرمایا ان 40 میں سے
अब आपने गिनती शुमार करनी है, अभी मैं पूछूंगा। जो पहला दिन होगा वो तुम्हारे एक साल के बराबर होगा। दज्जाल कितने दिन आएगा? उन 40 में से 39 को छोड़ दो। पहला दिन जो होगा सरकार ने फरमाया वो कितना लंबा होगा? एक साल के बराबर। सहाबा ने सवाल किया, या रसूलल्लाह जब वो साल के बराबर होगा तो फिर नमाज है? दिन जो एक ही साल जितना लंबा हो जाएगा नमाज है? फरमाया जिसने आप टाइम टेबल का लिहाज करके पढ़ते हो उससे अंदाजा लगा के पढ़ते रहो कि इतनी देर के बाद जोर पढ़ते थे, इतनी देर के बाद असर पढ़ते थे, इतने के बाद मगरब, फरमाया इसी तरह पढ़ते रहना। वो दिन पहला दिन जब ये दज्जाल जमीन पे खुरूज करेगा, निकल के आएगा, वो हमारे एक साल के। सरकार अलैहिस्सलाम ने फरमाया सहाबा उसका दूसरा दिन तुम्हारे आम महीने के बराबर होगा। कितना, कितनी मुद्दत हो गई आम इतबार से? एक साल एक माह। दिन कितने बाकी हैं पीछे? 38 दिन बाकी। फिर सरकार ने फरमाया सहाबा जो उसका तीसरा दिन होगा वो तुम्हारे एक हफ्ते के बराबर होगा। तुम्हारे एक हफ्ते के 40 में से 3 निकल गए पीछे, 37, और जो 3 निकले हैं अरसा कितना बना? एक साल एक महीना एक हफ्ता। पीछे दिन कितने हैं? 37। गौर करें, एक साल एक महीना और एक हफ्ता, ऊपर कितने दिन है? 37 में से महीने को निकाल दो, 30 दिन निकाल दो, आप कामिल महीना निकालो। एक साल दो माह एक हफ्ता और ऊपर कितने दिन बाकी बचे? 7। तो सादा लफ्ज़ों में 2 हफ्ते कह लो। एक साल दो महीने और दो, ये इस बेईमान के 40 दिन हमारी आम एतबार से पूरे होंगे। यह है उसकी यहां मुद्दत जो उसने रहना है। और याद रखें सरकार ने फरमाया इतने वक्त में जो उसके 40 दिन है, पहला साल के बराबर, दूसरा महीने के बराबर, तीसरा हफ्ते के बराबर, चौथे से फिर इतना ही वक्त गुजरेगा जितना तुम्हारा आम दिनों में गुजरता है, वो पूरे वर्ल्ड में चक्कर लगा लेगा। अब उसकी रफ्तार का खुद अंदाजा लगाएं कि अल्लाह ने उसको कितनी रफ्तार दी होगी। पूरे जहान में वो घूम फिर लेगा, जो उसने कत्ल गारत जो फितने करने हैं वो कर लेगा। हां अलबत्ता सरकार मदीना अलैहिस्सलाम ने फरमाया, पहला सवाल भी आ गया कितनी मुद्दत के लिए आएगा, दूसरा भी आ गया कि कहां तक जाएगा, पूरे वर्ल्ड में जाएगा। अब तीसरा रहता है कि क्या कोई ऐसी जगह भी है जहां ये बेईमान ना जा सके? सरकार ने फरमाया हां ऐसी जगह भी है, वो दो मुकद्दस मकामात हरमैन शरीफैन, काबतुल मुशर्रफा और मदीनतुल मुनव्वरा। फरमाया वो बेईमान ना हरम काबा में दाखिल हो सकेगा ना ही हरम मदीना में दाखिल हो सकेगा। मेरे रब ने काबे की तरफ जितने रास्ते उस वक्त आते होंगे हर रास्ते पे फरिश्तों को तलवार देके खड़ा किया हुआ होगा। और इसी तरह मदीना मुनव्वरा मस्जिद नबी शरीफ हरम मदीना की तरफ जितने रास्ते आएंगे फरमाया हर रास्ते पे रब फरिश्तों को तलवारें देके खड़ा कर देगा, जो इस बेईमान को नजर भी आएगी, जो इस बेईमान को। सरकार की हदीस मुबारक है, गौर करना, फरमाया बेईमान कोशिश करेगा मस्जिद नबवी की तरफ आने की। जो मैं उस हदीस से समझा हूं, अगर सही है तो फिर ठीक है अल्लाह रसूल की तरफ से वो समझ, अगर गलत है तो फिर मेरा कसूर है, फिर मेरा क्या है जो मुझे समझ आया। फरमाया वो मदीने के करीब आ जाएगा, मदीने के। अब इस जगह सरकार ने एक खास मदीने की जमीन का जिक्र किया, जो मेरी नाकिस सोच और इल्म के एतबार से वो जगह जबले ओहद का मकाम बनती है। जबले ओहद का क्या बनती है? फरमाया जब वो यहां पहुंचेगा अपने साथ मिले वो शैतानों को कहेगा वो देखो सामने, वो देखो, ये भी सरकार की गैबी खबर है, गौर करना, वो देखो सामने जो सफेद महल तुम्हें नजर आ रहा है,
یہ احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی مسجد ہے. دجال کے کیا جملے ہوں گے وہ دیکھو سامنے, جو کیسا محل, سفید محل تمہیں نظر آ رہا ہے, یہ احمد صلی اللہ علیہ وسلم کی کیا ہے. فرمایا آ نہیں سکے گا لیکن دور سے دیکھ لے گا, دور سے. میرا یہاں پر ایک سوال ہے, کیا آج سے 1434 سال اور کچھ ماہ پہلے مسجد نبوی اتنی بڑی تھی کہ وہ جبل احد سے لوگوں کو نظر آئے؟ کیا اتنی بڑی تھی؟ نہیں تھی. پہلا سوال. دوسرا سوال, کیا آج سے 1434 سال کچھ ماہ پہلے سرکار مدینہ علیہ السلام کی یہ مسجد نبوی کیا اس طرح سفید تھی جس طرح کہ آج سفیدی ہے؟ نہیں تھی. اس طرح سفیدی جس طرح کہ آج ہے. تو سرکار کے زمانے میں نہ یہ مسجد اتنی بڑی کہ جبل احد سے بندوں کو نظر آئے, نہ یہ سفید محل. سرکار نے فرمایا جب وہ آئے گا دجال مسیح وہ کھڑا ہوگا کہاں؟ اب یہ حدیث کے مفہوم ہے, اسی میں نے عرض کیا تھا جو میں سمجھا ہوں, اگر درست ہے تو اللہ رسول کی طرف سے, اگر غلط ہے تو پھر میری خطا. سرکار کے حدیث کا مفہوم جبل احد کے قریب کھڑا ہو کے لوگوں کو جو اس کے ساتھ شیطان ہوں گے اشارہ کر کے کہے گا وہ دیکھو جو سفید محل نظر آ رہا ہے. اس وقت نظر نہیں آتی تھی, گویا سرکار کی نگاہ مبارک 1400 سال بعد تک جا رہی تھی کہ یہی میری مسجد اتنی بڑی اور اتنی اونچی بنا دی جائے گی کہ جبل احد کے قریب بھی کھڑے ہو کے لوگ اس کو دیکھ لیا کریں گے. اور اگر آج بھی آپ جبل احد کے قریب کھڑے ہو جائیں, خدا آپ بہتر, اللہ بہتر جانتا ہے, آج بھی اگر آپ جبل احد کے قریب کھڑے ہو جائیں تو سرکار کی مسجد وہاں سے نظر آتی ہے. سرکار کی مسجد وہاں سے نظر اس وقت نہیں آتی تھی. معلوم ہوا کہ نگاہ نبوت سے کوئی چیز پوشیدہ نہیں. نمبر دو, اس وقت مسجد نبوی کا رنگ سفید, جبکہ آج وہ واقعی سفید محل بن چکا ہے. الا یہ کہ صرف ایک مکان کے اوپر سرکار مدینہ علیہ السلام کا جو سبز سبز گنبد ہے قبر انور کے اوپر, اس کے سوا پوری مسجد کیا ہو چکی ہے؟ یہ کچھ عرصہ پہلے ہی اس کا یہ کلر کیا گیا, کچھ عرصہ پہلے کی بات ہے, جبکہ ابتدان یہ کلر نہیں تھا. اور اس کوشش میں اب بھی وہ ہیں کہ یہ جو سبز گنبد ہے اس کو سفید کلر کیا جائے. میں نے کتب کے اندر پڑھا ان کی سعودی حکومت کی یہ کوشش ہے. سرکار نے جو فرمایا اول تو لل اکثر حکم القول کے تحت سرکار کی مسجد سفید ہو گئی, کیونکہ اکثر حصہ کیا ہے؟ سفید ہے. ثانیاً اگر مراد یہ ہو کہ سارے حصے سفید ہیں تو لا محالہ دجال کے خروج سے پہلے یہ سبز گنبد سفیدی کی طرح منتقل ہو جائے گا, کیونکہ سرکار کا فرمان عالی شان ہے. سرکار کا فرمان عالی شان ہے. اس وقت تو گنبد ہی نہیں تھا سبز و سفید کی کیا بات کریں. آپ کے زمانے میں تو یہ گنبد آپ کی قبر انور تک بندہ چلا جاتا تھا. یہ تو بہت بات کی بات ہے, یہ معاملہ تو بہت بات کا ہے. اس حدیث مبارکہ نے ہمیں کیا بتایا کہ سرکار صلی اللہ علیہ وسلم اپنی مسجد کی طوالت اور اپنی مسجد کے رنگ کو دیکھ رہے تھے کہ اتنی بڑی ہو جائے گی کہ جبل احد سے نظر آئے گی, اور اس کا رنگ کیسا کر دیا جائے گا؟ سفید کر دیا جائے گا. اگر آج آپ رات کو بالخصوص غور کریں تو سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی ساری مسجد نبوی کیسی نظر آتی ہے؟ سفید ہی نظر آتی ہے. دن کو بھی چلے جائے تب بھی سفید, رات کے اس لیے کہا کہ دور سے آپ کو نظر آئے گی واقعی وہاں کوئی سفید محل موجود ہے, واقعی وہاں پر کوئی سفید محل ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے ہم سب کو دین اسلام سیکھ کر سرکار علیہ السلام کی شریعت کے مطابق عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. انشاءاللہ اگلے جمعۃ المبارک میں دجال کے فتنے کیا کیا ہوں گے, ان فتنوں سے بچنے کا طریقہ جو سرکار نے دیا وہ کون سی دعائیں, اللہ ہم سب کو دین اسلام پر چلنے کی توفیق اور دجال کے فتنوں سے تمام امت مسلمہ کو محفوظ فرمائے.